अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यहाँ हमारे पास एक इंटरव्यू है जो हम लोग यहाँ प्री मैरिज काउंसलिंग को लेकर। प्री मैरिज काउंसलिंग दरअसल एक ऐसी चीज़ है जिसमें बहुत कम बेदारी लोगों में पाई जाती है। और शादी ब्याह जो ही शादी ब्याह का मौका होता है तो लोग बहुत ज़्यादा मतलब खर्च करते हैं शादी ब्याह के मौके पर और शादी खाने के डेकोरेशन पर, और इसी तरह जो मिजाज है कपड़ों पर, जेवरात पर। लेकिन इस बात को अक्सर भूल जाते हैं कि शादी के बाद जो है लड़का और लड़की दोनों की जो तब्दीली आ रही है जिंदगी में बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। जो इंसान आम तौर पर जिंदगी गुजार रहा है उसका जो हल्का अहबाब है, उसके जो दो लोगों से रिलेशन है, इसमें बहुत ज्यादा फर्क होता है शादी के बाद की जिंदगी में। तो इसको लेकर हमारे पास कम्युनिटी के अंदर बहुत ही कम बेदारी होती है कि तब्दीली जो जिंदगी की हो रही है इसके लिए कुछ बेसिक स्किल सीखे जाएं। अगर हम बात करें तरक्की याफ्ता ममालिक की तो उसमें हम देखते हैं कि वो जो है मैरिज काउंसलिंग को, प्री मैरिज काउंसलिंग को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं। न सिर्फ ये कि प्री मैरिज काउंसलिंग को, अगर फैमिली में बच्चा पैदा हो रहा है तो शोहर और बीवी दोनों की काउंसलिंग बच्चे की पैदाइश से पहले की जाती है। इसी तरह अगर कोई बुजुर्ग इंसान घर में रहता हो और उसको कोई बड़ा मर्ज डिक्लेयर हो गया हो तो उनकी भी काउंसलिंग की जाती है। इसी तरह किसी फर्द को, दोनों में से किसी एक को बीमारी हो तो उसकी भी काउंसलिंग की जाती है। तो शादी प्री मैरिज काउंसलिंग जो है, शादी से पहले की जो काउंसलिंग है, इफ़ाम व तफ़हीम है, इसको हमारे पास बहुत कम अहमियत दी जाती है लेकिन देना चाहिए बहुत ज्यादा। और इस बात को समझना चाहिए कि एक लिटरेट कम्युनिटी जो आहिस्ता आहिस्ता हमारे पास बच्चियां पढ़ रही हैं वो अपने तालीमी मशगूलात में होती हैं, उनकी मसरूफियात का शेड्यूल बिल्कुल अलग होता है। और जब वो शादी के बाद दूसरे लोगों से मिलती हैं, नए खानदान से जब मिलती हैं, तो वहाँ उनको लोगों को समझना और उसके लिए एक काउंसलिंग लेना, अपने आप को तैयार करना, एक अच्छी कंपैटिबिलिटी के लिए अपने आप को तैयार करना इंतहाई जरूरी है। आज इसी जरूरत के तहत हमने यहाँ एक सेशन रखा है इंटरव्यू का। हमारे साथ जो है डॉक्टर नाज़नीन सआदत साहिबा हैं। और डॉक्टर नाज़नीन सआदत साहिबा जो है पीएचडी है एनवायरमेंटल साइंस में, और ये साबिका असिस्टेंट प्रोफेसर रह चुके कॉलेज में, इंजीनियरिंग कॉलेज में ये जॉब कर चुकी हैं। एनएलपी प्रैक्टिशनर है और ये बहुत तवील अरसे से बहुत कामयाब सेशंस कोर्सेज चला रही हैं। इनके पास काफी बड़ी तादाद है जो प्री मैरिज काउंसलिंग के लिए लड़कियां आती हैं और बहुत कामयाब होती हैं। ये हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा नाज़नीन सआदत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़नीन सआदत साहिबा, तो आज हम अपने नाजरीन के लिए आपसे प्री मैरिज काउंसलिंग से मुताल्लिक ये जानना चाहेंगे कि प्री मैरिज काउंसलिंग का आप मुख्तसर तारुफ पेश करें और ये बताएं कि इसकी अहमियत कितनी ज्यादा है। जी देखिए, प्री मैरिज काउंसलिंग इसलिए जरूरी है कि शादीशुदा जिंदगी जो है वो जिंदगी की एक जिंदगी का बहुत ही अहम मरहला होती है। शादी करके जब लड़की नए घर जाती है तो सिर्फ घर की तब्दीली नहीं होती है, बल्कि उसको एक नया हम सफर मिलता है। तो हम सफर के साथ अगर उसकी केमिस्ट्री अच्छी हो तो जिंदगी का ये सफर बहुत खूबसूरत गुजरता है। और ये सिर्फ घर की तब्दीली नहीं होती है, बल्कि नए रिश्ते भी वहां बनते हैं, उनको निभाना, उसके कानों पर एक नई जिम्मेदारी आ जाती है। नए घर में लड़की जो है वो सिर्फ घर की मालका ही नहीं होती, मलका भी होती है। तो अगर वो समझदारी से काम ले तो अपने घर को वो एक जन्नत का बना सकती है। तो देखिए, दुनिया में जितने भी काम होते हैं, छोटे से छोटा काम भी अगर होता है तो वो मिल जाता है। तो शादी होकर दुल्हन बनकर एक नए घर में जाना तो एक बहुत बड़ा काम है। तो इसकी बेहतरीन तरबियत होनी चाहिए, इसके लिए ट्रेनिंग मिलनी चाहिए। और सबसे बढ़कर पुरसुकून अज़दवाजी जिंदगी के लिए जरूरी है कि दुल्हा और दुल्हन दोनों को कुरान व हदीस की तालीमात से उनको वाकफियत हो। दुल्हा और दुल्हन अगर शरीयत से वाकिफ हों, एक दूसरे के हुकूक व फराइज जानते हों, तो उनकी जिंदगी बहुत ही खूबसूरत और पुरसुकून गुजर सकती है। तो मैं समझती हूँ कि प्री मैरिज काउंसिलिंग में ये तमाम बातें कवर होती हैं। और हमारे यहाँ आमतौर पर समाज में होता है, जैसे कि अभी आपने तारुफ में बताया, कि शादी की तैयारी के नाम पर लड़की के जहेज, उसके जेवरात और कपड़े वगैरह की तैयारी की जाती है। हालांकि जरूरी ये होता है कि उन्हें नई जिंदगी की शुरुआत का तरीका और सलीका सिखाया जाए। तो जहाँ कहीं इस तरह के मैसर हो तो उससे फायदा उठाना चाहिए।
جی بہترین بات ناظرین صاحبہ. ایک اہم بات جو آپ نے کہی ہے یہاں پر کہ مطلب ایک مطلب دولہے کے ساتھ کس طرح کی ریلیشن ہو، اس کے لیے لڑکیوں کو کاؤنسلنگ کرنی چاہیے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کیا ہر لڑکیوں ہی کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے پری میرج کاؤنسلنگ، یا دونوں کے لیے ضروری ہے، لڑکا اور لڑکی دونوں کے لیے؟ جی آپ کا سوال بہترین ہے. لڑکا اور لڑکی دونوں کے لیے کاؤنسلنگ ضروری ہے. لڑکی کے لیے لڑکیوں کے لیے علیحدہ کورسز چلائے جا سکتے ہیں، لڑکوں کے لیے علیحدہ کورسز چلائے جا سکتے ہیں. دیکھیے شادی جو ہے یہ ایک معاہدہ دو لوگوں کے درمیان، دو انسان، تو اگر یہ دونوں سمجھداری سے کام لے تو ان کی زندگی جو ہے وہ بہترین اور پرسکون گزر سکتی ہے. تو دونوں کے لیے کاؤنسلنگ ضروری ہے. اچھا، اور یہ کہ بتائیں عموماً عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ پری میرج کاؤنسلنگ کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. لڑکیاں چونکہ تعلیم حاصل کر رہی ہیں تو بہت زیادہ مطلب ذہین ہے. جو پیرنٹس کی جانب سے پری میرج کاؤنسلنگ کے اویئرنیس پروگرام میں جو ایٹیٹیوڈ دیکھنے ملتا ہے عام طور پر کہ مطلب لڑکیاں پڑھی لکھی ہیں، ان کو تو ساری چیزوں کی معلومات ہے، ابھی نہیں کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. تو آپ اس پر کیا کہنا چاہیں گی؟ کیا یہ غلط سوچ ہے یا باضابطہ ٹریننگ ہونی چاہیے؟ جی آپ نے صحیح فرمایا. عام طور پر یہ سوچ ہے ہمارے سوسائٹی میں کہ اس طرح کے کورسز کی ضرورت نہیں ہے. اور جیسے کہ آپ نے خود بتایا ہے کہ ہمارے ہاں کاؤنسلنگ کا کوئی رواج نہیں تھا، لیکن اب چونکہ عام ہوتا جا رہا ہے، جیسے اینگزائٹی، ڈپریشن وغیرہ ہے، تو لوگ اس کے لیے بھی آج کل کاؤنسلنگ لیتے ہیں. تو اور میرج کاؤنسلنگ بھی اسی طریقے سے ضروری ہے. پرانے وقتوں میں یہ ہوا کرتا تھا کہ یہ رول گھر کے بزرگ خواتین، نانیاں، دادیاں ادا کرتی تھی، لڑکیوں کی بہترین تربیت کیا کرتی تھی اور انہیں جو نئے گھر میں جب جائیں تو کس طریقے سے اس رشتے کو نبھائیں وہ تمام باتیں وہ سکھایا کرتی تھی. اب یہ جو رول ہیں کچھ کمزور. اچھا، یہ بہت اچھی آپ نے بات کہی ہے کہ دینی معلومات بھی بچوں کو دی جانی چاہیے، لڑکا اور لڑکی دونوں کے لیے ضروری ہے. آگے یہ میرا سوال آپ سے ہے کہ باضابطہ پری میرج کاؤنسلنگ کورس جو ہے آپ کتنے عرصے سے چلا رہی ہیں، اور کیا اس کے لیے ٹریننگ لینی ہوتی ہے؟ یہ بھی آپ ہمیں بتائیں. اور کس طرح سے آپ کے پاس جو اپروچ ہو رہے ہیں ان کے اوپینین وغیرہ کیسے ہیں، یہ آپ بتائیں. اچھا دیکھیے میں پچھلے 4 سال سے اس طرح کے کورسز میں چلا رہی ہوں. اور ابتدا میں جماعت اسلامی ہند کا جو خواتین کا جو حلقہ اس کے تحت میں نے کچھ کورسز لڑکیوں کے لیے چلائے تھے، جی آئی او کی لڑکیوں کے لیے چلائے تھے. پھر میں جو باقاعدہ میں نے این ایل پی وغیرہ کے کورسز کیے ہیں اور میں نے کافی ٹریننگز لی ہے، نیورو پاور کوچنگ وغیرہ بھی میں نے کورسز کیے ہیں اور اسی کے تحت میں کورسز چلاتی ہوں. اچھا ماشاء اللہ. السلام علیکم. میں نے نازنین صاحبہ کی کاؤنسلنگ کی کلاس اٹینڈ کی، جس میں مجھے اپنی شخصیت کے پازیٹیو اور نگیٹیو پہلو کو سمجھنے میں بہت مدد ملی. یہ کلاس آن لائن تھی، جس میں پہلی کلاس میں ہی آئس بریکنگ ایکسرسائز کے ذریعے ہم پورے پارٹیسپینٹ آپس میں بہت جلدی گھل مل گئے. کانشیس اور سب کانشیس کے مائنڈ کے بارے میں ہم کو بتایا گیا، جس میں آپ نے بتایا کہ لاشعور کا ہمارے شعور پر بہت بڑا امپیکٹ پڑتا ہے، اور اسی کے ہی بہت چیزیں جو ہے ہمارے آگے زندگی میں ہمارے بیہیویئر میں سامنے آتی ہیں. ایک بہت ہی اچھی بات آپ نے کہی جو مجھے بہت ہی اچھی لگی کہ اگر ہم اپنی زندگی میں خوش اور مطمئن ہوں گے تبھی معاشرے میں کچھ پروڈکٹیو کام کر سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے بھی اسی مقصد سے ہم کو دنیا میں بھیجا ہے. تو اس کلاس کے ذریعے جو ہے ہم اپنی شخصیت کو جان سکتے ہیں، اس کا ارتقاء کر سکتے ہیں. تو میں آپ لوگ سے سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ ضرور اس کلاس کو اٹینڈ کریے. آخری میں ایک چیز کہنا چاہتی ہوں آپ لوگ سے کہ تو خود سے ہی نہیں آشنا، تیری ذات تجھ پہ ہی راز ہے، تیرے قلب میں ہے چھپا ہوا تیری روح کی جسے تلاش ہے. انشاءاللہ اگر آپ لوگ اس کلاس کو اٹینڈ کریں گی تو آپ خود دیکھیں گی کہ آپ کی شخصیت میں کتنا بدلاؤ آتا ہے. یہ دیکھیے بہت اچھا، الحمدللہ بہت اچھا یہ جو ہے کوشش ہے اور بہت بہترین آپ یہ کر رہی ہیں. یہ بتائیں کہ زیادہ فائدہ پری میرج کاؤنسلنگ والوں کو ہوتا ہے یا پوسٹ میرج میں، جب بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں اور مسائل پیدا ہونے کے بعد لڑکا اور لڑکی کے سینٹر پر بہت سارے کیسز آتے ہیں کہ دونوں کی آپس میں نہیں بن رہی ہے، وہ زیادہ بہتر ہے یا پری میرج لینا ہی زیادہ پروفل رہتا ہے اس سلسلے میں؟ جی میں سمجھتی ہوں پری اینڈ پوسٹ میرٹل دونوں بھی ضروری ہیں.
प्री मैरिटल काउंसलिंग अगर की जाए तो लड़कियों की जहन साजी होती है। खास तौर से आपने भी महसूस किया होगा कि लड़कियां जो है शादी को बहुत ज्यादा होती है, एक उनमें डर होता है, झिझक होती है। तो अगर वो पहले से किए जाएं तो ये खौफ किसी हद तक दूर होगा। और बहुत सारे मसाइल जो पैदा होते हैं वो लिमिटिंग बिलीव्स की वजह से पैदा होते हैं। अब लिमिटिंग बिलीव्स ऐसे हो जैसे खौफ है, डर है, या फिर गुस्सा, इस ये लिमिटिंग बिलीव्स के चंद मिसालें हैं। प्रॉब्लम उस वक्त पैदा होती है जब हम अपने लिमिटिंग बिलीव्स को हम खुद नहीं पहचान। तो अगर प्री मैरिटल काउंसलिंग की जाए तो लोगों को समझने में उनको मदद मिलेगी, कम्युनिकेशन उनका बेहतर होगा। हाँ, पोस्ट मैरिटल काउंसलिंग भी फायदेमंद है, वो इसलिए कि वो अपनी तजुर्बात की रोशनी में बहुत सारी बातें सीख सकती हैं। अभी कोर्सेस वो चलाएं, वो अटेंड करें, तो अपने तजुर्बात वहाँ पर शेयर करेंगी और डिस्कस करेंगी, तो बहुत सारे मसाइल उनके कुछ हद तक सॉल्व हो सकते हैं। जी, उमूमन असल में ये जितनी भी प्री मैरिज काउंसलिंग है, अगर आप दूसरे ममालिक से किसी काउंसलर के जरिए से हायर कर रहे हैं तो बहुत बल्क फीस पे करके करनी होती है। और हमारे पास एक एटीट्यूड है कि इतनी बल्क फीस हम क्यों दें, ये बहुत छोटी सी मालूमात के लिए। तो ये एटीट्यूड कहाँ तक दुरुस्त है अवाम का, और इस ताल्लुक से क्या बेदारी पैदा होनी चाहिए, इस पर आप थोड़ा सा रोशनी डालें कि एज ए प्रोफेशनल अभी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मतलब क्लिनिकल काउंसलिंग है और क्लिनिकल साइकोलॉजी है, काउंसलिंग है, स्पेशल ये ब्रांचेस के तौर पर इंट्रोड्यूस हुई हैं और बड़ी तादाद में हमारे पास स्टूडेंट्स भी कर रहे हैं, सेंटर्स भी ओपन हो रहे हैं। तो आप बताएं कि ये जो एटीट्यूड अवाम की तरफ से है कि भाई इस पर खर्च ही ना किया जाए, तो ये कहाँ तक दुरुस्त है और इसको कैसे इस पे बेदारी पैदा करनी चाहिए? देखिए, ये जो एटीट्यूड लोगों में है वो जो है हमको अवेयरनेस के जरिए उसको तोड़ना है। हम ज्यादा से ज्यादा हम अवेयरनेस पैदा करें। और मैं उमूमन ये करती हूँ कि जब कोर्स पहली बार जब चलाती हूँ, जब फर्स्ट क्लास इंट्रोडक्टरी क्लास जब होती है, तो उस वक्त मैं माओ को भी इनवाइट करती हूँ। होता यह है कि हम ये जो कोर्सेज की जब हम तशहीर करते हैं लड़कियों के सामने, तो लड़कियों के अंदर एक तरह की झिझक होती है, वो घर जाके क्या बताएंगे कि मैं कौन से कोर्स में ज्वाइन करूंगी। तो मैं उस वक्त ये समझती हूँ कि वो जो माएँ होती हैं वो भी ये कोर्स अटेंड करें, एटलीस्ट जो पहली क्लास होती है खास तौर से जो वो अटेंड करें। और उस क्लास में मैं कंप्लीट इस कोर्स का जो है मॉड्यूल पेश करती हूँ। इससे बहुत सारी बातें उनके दरमियान क्लियर हो जाती हैं। हमारे यहाँ जैसा कि हमने पहले भी बता दिया है कि शादी ब्याह को लेकर के बहुत खर्च करते हैं, जेवरात की तैयारी है वगैरह, लेकिन हमको ये जो बिलीव है ये बस अवेयरनेस के जरिए ही बदलना है कि इस तरह के ज्यादा से ज्यादा कोर्सेस वो ज्वाइन करें और इससे इस्तेफादा हासिल करें। हाँ, मतलब ये कि हमको ये उनको समझाना जरूरी है कि इतना डेकोरेशन और शादी खाना और मेहमानदारी और इस पर वो जो खर्च करते हैं और लिबास पर भी इतना बल्क अमाउंट खर्च करते हैं, तो मेन जो हस्बैंड वाइफ की कंपैटिबिलिटी है, दोस्ती उनकी है, उसी पर उनकी तवज्जो नहीं है। तो ये एक ऐसी मतलब चीज है हमारे पास कि जिस मकसद के लिए शादी की जाती है वो कहीं ना कहीं फौत हो जाता है। तो ये बहुत अहम बात आपने कही है कि हम अवेयरनेस के जरिए से इसको ब्रेक कर सकते हैं और जो है अवेयरनेस के जरिए से हम लोगों में बेदारी ला सकते हैं कि वो लाजिमन इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें कि वो प्री मैरिज काउंसलिंग करें, चाहे पे करके करना हो लेकिन करें। तो आप मुझे ये एक बात बताएं कि क्या इसमें प्री मैरिज काउंसलिंग में कुछ एडजस्टमेंट टेक्निक्स आप सिखाती हैं या फिर कुछ और चीजें भी होती हैं जो ऐसी होती हैं जो पर्सनल मतलब पर्सनल इंसान को के एटीट्यूड को समझते हुए, रवैये को समझ के दी जाती है? क्या आपका प्रोसेस होता है? थोड़ा सा ब्रीफली आप इसमें बताएं। बेशक इसमें जो है टेक्निक्स यूज किए जाते हैं, खास तौर से माइंड थ्योरी जो है वो एक्सप्लेन किया जाता है। मैंने अभी अर्ज किया है कि लिमिटिंग बिलीव्स की वजह से लड़कियां जो है नए घर में एडजस्ट नहीं हो पाती है, और यहाँ कुछ टेक्निक्स और कुछ टूल्स ऐसे इस्तेमाल किए जाते हैं जिसके जरिए से वो अपने लिमिटिंग बिलीव्स को पहचानती हैं और कुछ हद तक वो उसमें बेहतरी लाती हैं। दूसरी बात ये कि कम्युनिकेशन, जितने भी अज़दवाजी तनाज़ात हैं वो नाक़िस कम्युनिकेशन की वजह से पैदा होते हैं। तो यहाँ कंप्लीट एक ऐसी क्लास चलाई जाती है जिसमें कम्युनिकेशन के उसूल बताए जाते हैं और मुकम्मल तौर पे ये इंटरैक्टिव क्लासेस होते हैं जिसमें मैं उनको केसेस वगैरह भी देती हूँ। कुछ एक्टिविटीज होती है तो उन केसेस को वो खुद सॉल्व करती हैं और उसकी रोशनी में वो अपने मसाइल भी वो उसमें डिस्कस कर सकते।
اچھا، اس میں بتائیں پری میرج کاؤنسلنگ کے لیے آپ کے پاس سیشن میں، جیسا کہ میں نے بھی آپ کا سیشن لیا ہے، آپ کے پاس سے کلاس لی ہے، تو اس حوالے سے میں جانتی ہوں کہ آپ نے بتایا تھا کہ ماسٹر کلاس میں مطلب خواتین کا، ان کی مدرس کا رہنا اور یہ رہنا بھی بہت ضروری ہے، تو اس حوالے سے کیا اہمیت ہے اس کی کہ لڑکی کی ماں یا لڑکے کی ماں جو ہے وہ پری میرج کاؤنسلنگ کے ماسٹر کلاس میں جوائن کریں، کیا اس کی امپورٹنس ہے؟ اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ لڑکیوں کو کیا پڑھایا جا رہا ہے وہ کلیئر ہو جاتی ہے بات. جو پہلی کلاس ہوتی ہے، ماسٹر کلاس ہوتی ہے، اس میں مکمل ماڈیول پیش کیا جاتا ہے کہ کیا کیا آنے والے وقت میں سکھایا جائے گا. اور سب سے جو فائدہ یہاں پر ہوتا یہ ہے ماؤں کو بلانے کی وجہ سے، وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خود بھی نئی نئی ساس بنی ہوتی ہے یا پہلی دفعہ اپنی بیٹی کی وہ شادی کر رہی ہوتی ہے، تو ان کے سامنے بھی بہت ساری بات کلیئر ہو جاتی ہے. کچھ خواتین کی طرف سے تو یہ بھی بات آئی ہے کہ کاش ہم نے یہ ساری باتیں پہلے سیکھی ہو، تو ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ آئیں اور اس طرح کے کورسز اٹینڈ کریں. بہت ہی اہم بات، مطلب آپ نے یہ اس سے مطلب یہ سب سے اچھی بات اس سسٹم کی لگ رہی ہے اس کورس کی، کہ اس میں جو ہے پورے ماحول کو مطابقت کے لیے جو دو کپل مل رہے ہیں ان کے مطابقت کے لیے ساس ہے، جو لڑکی کی ماں ہے، لڑکے کی ماں ہے، ان دونوں کا بھی انڈرسٹینڈنگ، ان کے رویے کی اسٹڈی یہ بھی ضروری ہوتی ہے اور ان کا تعاون بھی ضروری ہے. مطلب یہ ہم یوں سمجھ لیں اس کو کہ یہ کورس جو ہے ایک خاندان کو جوڑنے والا اور سسٹمیٹک فارم میں ایک ہیلدی خاندان کو بنانے والا ہی کورس ہے. یہ میں کہہ رہی ہوں تو شاید یہ غلط نہیں ہوگا. کیا آپ ہمارے مطلب ناظرین کے لیے کیا پیغام آپ دینا چاہے گی؟ یہ میرا آخری سوال آپ سے ہے کہ کیا پیغام آپ کی طرف سے رہے گا پری میرج پوسٹ میرج کاؤنسلنگ کی اویئرنیس پروگرام کے لیے؟ دیکھیے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ شادی شدہ زندگی ہے، یہ ایک بہت ہی اہم مرحلہ ہوتا ہے ہماری زندگی کا، اور ہم اگر قرآن و حدیث کی روشنی میں ان تمام باتوں کو سمجھیں تو ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے گی. جو زوجین کے حقوق ہیں ہم ان کو پہچانیں، اور سب سے بڑھ کر جو ہے قرآن اللہ تعالیٰ نے خود بتایا ہے کہ اگر زوجین کے درمیان اگر کچھ تنازع ہو بھی جائے تو آپس میں بیٹھ کر کے اس کو خوش دلی سے اس کو حل کریں، عفو و درگزر سے کام لیں. اگر اس کے باوجود اگر آپ کا مسئلہ برقرار ہے تو پھر کسی تیسرے فریق کی مدد لی جا سکتی ہے. تو ظاہر ہے کہ کاؤنسلنگ وہی چیز ہے، اگر آپ دونوں کے درمیان کوئی مسئلہ ہے اور آپ سے وہ حل نہیں ہو پا رہا ہے تو کسی کاؤنسلر کی مدد لیں. یہی میں کہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کورس اپنی نوعیت کا ایک بہترین پری اینڈ پوسٹ میرائٹل کورس مجھے معلوم ہوا، خاص طور سے اس لحاظ سے کہ اس میں جو ڈسکشن اور کلاسز ہوتی تھیں وہ کبھی بھی ون وے نہیں رہی. اٹ واز آلویز اے ٹو وے ڈسکشن اینڈ کمیونیکیشن، اور ایسا بالکل بھی نہیں ہوا کہ ہمیں صرف اور صرف واضح نصیحت کے طور پہ بس کچھ باتیں سمجھائی جاتی ہوں کہ ایسا کرنا چاہیے، یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے وغیرہ، بلکہ ہمیں سائیکالوجیکل سائنسز اور اسلامک ٹیچنگس کے بیسس پہ کچھ ایسے فنڈامنٹلس سمجھائے جاتے تھے، اور اس کے بعد جس طرح سے ہمیں سچویشنز اور کیسز دیے جاتے تھے وہ بہت ہی پریکٹیکل تھے، جس سے خود ہماری بھی جو پرابلم سالونگ سکلز ہیں، جو کانفلکٹ سالونگ سکلز ہیں، اس میں اضافہ ہوا. اور الحمدللہ مجھے امید بھی ہے کہ اسی طرح سے یہ کورس آگے بھی ایک بہترین خاندانی نظام کو تشکیل دینے میں تمام خواتین کی مدد کرتے رہے گا انشاءاللہ. جی، جزاک اللہ خیرن کثیرہ. میرا خیال ہے ہم نے اس پر سیر حاصل گفتگو کی ہے کہ کاؤنسلنگ کیوں ضروری ہے، اور پری میرج کاؤنسلنگ کوئی اس طرح کی اب نارمل چیز نہیں ہے، بلکہ یہ انتہائی نارمل ہیلدی چیز ہے. اس کے کورسز کرنے چاہیے، اور مطلب جو مرد ہے، لڑکا اور لڑکی جو شادی کے لیے ہیں، ان کو پری میرج کاؤنسلنگ لینی چاہیے. انشاءاللہ ہم اپنے اس پروگرام کے ذریعے سے اور مزید ایسے کورسز جو ہماری بہنیں جو ہیں خود چلا رہی ہیں، اور یہ سماجی جہد کار کے طور پر بھی ہے یہ کورسز، اور ساتھ ساتھ یہ اپنے پروفیشنلی انداز میں چلا رہی ہیں ان کو، اس طرح کے کورسز کے لیے مزید ہم ایسے پروگرام آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے. پروگرام آپ کو کیسا لگا ہادیہ کو آپ ضرور بتائیے گا. شکریہ ناظرین صاحبہ، آپ نے بہت اچھا ہمیں قیمتی ٹائم دیا آپ کا. انشاءاللہ ہم چاہیں گے کہ آپ اپنے جو اوپینین، جن آپ کے کورسز کرنے والے جن فارغات کے اوپینین ہیں وہ بھی آپ ہمیں بھیجیں. جزاک اللہ خیرا.